नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि बेशक हमने इस ज़िक्र को नाज़िल फरमाया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। इस ज़िक्र से मुराद कुरान पाक है जो अल्लाह ताला ने आसमान से ख़ुद नाज़िल फरमाया, और कई एक इसके बारे में दलाइल अल्लाह ताला ने दिए हैं कि व इन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन। दीगर कई आयात हैं जो इस बात की दलील हैं कि कुरान अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल किया गया है, और इसको अल्लाह ताला ने कलामुल्लाह कहा है, यानी अल्लाह ताला का कलाम, अल्लाह की गुफ्तगू है ये अपने बंदों के साथ। और कुरान पाक ऐसी अजीम किताब है कि जो सिर्फ़ अपनी हिफाजत ही नहीं, आपने से पहली जो किताबें अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई हैं उनकी भी ये हिफाजत करती है, यानी तौरात की, इंजील की, ज़बूर की और दीगर जितनी भी कुतुब आसमानियाँ हैं उनकी ये अपना करती है। उन सब किताबों की कुरान पाक तस्दीक करता है। कुरान पाक उन सब किताबों के बारे में ये बताता है कि ये सब किताबें भी मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह हैं, अल्लाह ताला ने इनको नाज़िल फरमाया है, और इनके मुतालिक वजाहत करता है कि ये पहले अम्बिया पे, यानी मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने तौरात अता फरमाई, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर अता फरमाई, इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इंजील अता फरमाई। दीगर अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ताला ने सहाइफ़ दिए हैं उनका भी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में तज़किरा किया है और उनकी तस्दीक फरमाई है। तो कुरान दूसरी किताबों की हिफाजत करे तो ये तो गोया तमाम मज़ाहिब की मुश्तरका किताब हुई कि जो पहली किताबों की भी तस्दीक कर रही है, तो इसकी हिफाजत करना, इसकी का एहतराम करना, इसकी इज़्ज़त करना तो तमाम मज़ाहिब के लोगों पर लाजिम है। लेकिन बड़े अफसोस और दुख की बात है जो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ, कल से जो ना वो दिल बड़ा रंजीदा है, बड़ा अफसुर्दा है, चूँकि कल एक ऐसा इंतहाई घिनौना वाक़या पेश आया हमारे सिटी जड़ावाला में, जो कि फैसलाबाद की तहसील है। तो यहाँ पे सुबह सवेरे ही तुलूए आफ्ताब के साथ ही एक दर्दनाक ख़बर जो है ना वो नशर होती है कि सोशल मीडिया पे एक आवाज़ निकलती है कि कुरान पाक की तौहीन कर दी गई जड़ावाला सिटी के अंदर। और ये एक ईसाई नौजवान था जिसका नाम राजा आमिर है गालबन, इसने और इसके साथ इसका भाई है, ये सलीम मसीह के बेटे हैं, इन्होंने कुरान पाक की तौहीन की, तज़हीक की और कुरान पाक की बेहुरमती की है, जो कि इंतहाई सरासर इंतहाई गलत कदम था जो इन्होंने उठाया, और उसका रद्द अमल जो आया वो बहुत ही अजीब तरह का था। क्योंकि दरअसल ये काम तो जो इन्होंने किया सो किया ही, इसके पीछे इंतज़ामिया में से हमारे जड़ावाला के जो एसी साहब थे वो मसीह बरादरी के साथ तल्लुक़ रखते थे, शौकत मसीह। ये बदबख्त लईन आदमी पहले भी मशहूर है कि मुसलमानों को अक्सर मामलात में तंग करता है और बहुत बड़ा रिश्वतखोर आदमी है। तो इसने मौके को गनीमत जानते हुए इस तरह का किरदार अदा किया कि जिस वक्त पुलिस पहुंची ना मौके पे, जिस वक्त एहतजाजी कॉल दी गई तो पुलिस मौके पे पहुंची लोगों को कंट्रोल करने के लिए, तो इस बदबख्त ने ना तो ये कोशिश की कि वो मुल्ज़मान गिरफ़्तार हों, क्योंकि मुल्ज़मान अभी तक फ़रार नहीं हुए थे, अभी ऐलानात हो रहे थे, मुल्ज़म इलाके में ही थे। तो इसने पुलिस को वापस बुला लिया ताकि मुल्ज़मान को भागने का मौका मिल जाए, और इसकी ही साजिश के तहत ये भी काम किया गया कि ईसाई बस्तियों को जलाया गया। और इसमें एक बहुत बड़ा जो ना मामला सामने आ रहा है कि ये ईसाई बस्तियों को या उनके गिरजाघरों को जलाना भी दरअसल इसके पीछे भी एक साजिश थी, ताकि लोगों का रुख जो है ना वो इधर से हटाकर, कुरान पाक की बेहुरमती से हटाकर ईसाइयों को मज़लूम साबित करने की तरफ जो ना जोड़ा जाए। और अब हो भी ऐसा ही रहा है कि कल से बार बार कुरान पाक का कोई नाम भी नहीं ले रहा, हर कोई मजम्मत कर रहा है इस बात की कि हम अक़लियतों के मुहाफ़िज़ हैं, अक़लियतों को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, इनके गिरजाघरों को जलाया जाना बहुत बड़ा जो ना वो इस्लाम और पाकिस्तान के कानून की खिलाफ वर्जी है। यानी जो असल मुद्दा था, जो असल बात थी कुरान पाक की बेहुरमती, उसका कोई नाम लेने को भी तैयार नहीं है। और जो इनका ज़ाहरी नुकसान हुआ है, हमारा तो मजहबी इतना बड़ा नुकसान हुआ कि हमारे मज़हब की तौहीन की गई, और कुरान पाक की तौहीन कोई एक फ़िरके की तौहीन नहीं है, कुरान पाक की तौहीन किसी आलम की तौहीन नहीं है,
قرآن پاک کی توہین کسی جو نا وہ علاقے کے بڑے کی توہین نہیں ہے، نہ ہی ملک پاکستان کی توہین ہے، بلکہ قرآن پاک کی توہین کرنا تو امت مسلمہ کے ہر فرد کو ٹھیس پہنچانا اور تکلیف دینا ہے۔ گویا کہ اس نے 1.5 ارب سے زائد مسلمانوں کی دلوں کو رنجیدہ کیا، تکلیف دی، لیکن اس کی اس ساری سازش کے اندر سب کچھ دب گیا۔ تو آئیے اب اس بات پہ توجہ کرنی ہے کہ یہ سب کھیل کیوں کھیلا گیا۔ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ تھی کہ عیسائیوں کو بچانے کے لیے ان کے گرجا گھروں کو آگ لگائی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نا وہ مسلمانوں کو ظالم اور ان قرآن پاک جلانے والوں کو مظلوم ثابت کیا گیا۔ اور آج تک بھی اب جڑاں میں دفعہ 144 نافذ ہے، تو یہی سامنے آ رہا ہے جی کہ یہ عیسائی مظلوم ہیں، نعوذ باللہ، گویا کہ مسلمان ظالم ہیں کہ مسلمانوں نے ان کے گرجا گھروں کو جلایا۔ تو گویا یہ ایک انتہائی سازش کے تحت سب کچھ ہوا ہے کہ مسلمانوں کو ظالم قرار دے دیا، حالانکہ مسلمانوں کے ایمان کے ساتھ کھیلا گیا، ان کے جذبات کے ساتھ کھیلا گیا ہے، اور پھر ظالم بھی انہیں قرار دیا جا رہا ہے، اور مسلمانوں کو ظالم بنا کر عیسائیوں کو مظلوم ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جبکہ ان کا تو ظاہری نقصان ہے، بلڈنگز کا نقصان ہوگا، ان کا تو جو نا وہ نقصان ہوگا، تو کسی طرح ہمارے سامنے جو نا وہ ان کا تو ظاہری نقصان ہمیں یہی نظر آتا ہے جی کہ ان کی بلڈنگز کا نقصان ہوا ہے یا ان کے گرجا گھروں کا نقصان ہوا ہے۔ الغرض یہ بھی کوئی اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن ہمارے ساتھ جو یہ کھیل کھیلا گیا ہے امت مسلمہ کا، پوری امت مسلمہ 1.5 ارب سے زائد لوگوں کا جو دل دکھایا گیا، اس کا جو نا وہ ذمہ دار کون ہے؟ اب ہمارے حکمران، سیاسی لوگ، ہمارے افسران، حتیٰ کہ ہمارے علماء کو بھی مجبوراً یہ بیانات دینے پڑ رہے ہیں کہ جی ہم اقلیتوں کے محافظ ہیں۔ بھئی ہے بھی یہ حقیقت ہے کہ اقلیتوں کو تو پاکستان میں کسی قسم کی کوئی پریشانی ہے ہی نہیں۔ پاکستان میں اقلیت کے جتنے بھی مذاہب کے لوگ ہیں وہ تو بادشاہوں کی سی زندگی جیتے ہیں۔ کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ کسی اقلیت والے کو پاکستانیوں کی طرف سے کوئی اذیت یا تکلیف دی گئی ہو۔ ہمیشہ اقلیت والوں کو پاکستان میں حقوق ملتے ہیں، اقلیت والوں کو پاکستان میں تحفظ حاصل ہوتا ہے، لیکن مسلمان ہمیشہ سے مظلوم رہے ہیں، جیسا کہ اس واقعے میں بھی، اور اس واقعے میں خصوصی طور پہ یہ شوکت مسیح نامی جو بدبخت انسان جو اے سی تھا جڑاں کا، یہ خصوصی طور پہ ملوث تھا، اور ہم حکام بالا سے بھی اپیل کریں گے جیسا کہ اس کو فی الفور معطل کیا گیا ہے، اس کو انکوائری میں بھی شامل کیا جائے، کیونکہ یہ سارے معاملے میں یہ شوکت مسیح نامی آدمی جو نا یہ ملوث ہے، اور امت مسلمہ کا جو دل دکھی ہیں، تو یہ جو ملزمان ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے، اور امت مسلمہ کے دل کو یہ جو تکلیف اور ٹھیس پہنچائی گئی ہے اس کا حق تبھی ادا ہوگا جب یہ ملزم جو نا کٹہرے میں لا کے ان کو سر عام پھانسی دی جائے، اور ان کو ان کی اس جو نا جرم کی بھرپور اور مکمل سزا ملے، تاکہ ہمیں مسلمانوں کو بھی یہ حق مل سکے کہ اگر ملک ہمارا ہے، قانون ہمارا ہے، ہماری کتاب اور ہمارا مذہب اس میں محفوظ ہے، اگر ایسا نہ ہوا تو گویا کہ ہمارے گھر میں، ہمارے ملک میں، ہمارے جو نا وہ اسلام کے قلعے کے اندر ہی اگر قرآن یا نبی پاک کی ذات محفوظ نہیں ہے تو پھر ہم کہاں اس کو محفوظ دیکھیں گے۔ اللہ تعالی ہمارے حال پہ رحم فرمائے، اور یہ جو ظلم ہوا ہے ان ظالموں کو اللہ تعالیٰ کے آخر کردار تک پہنچائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔